अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम EDUA 403 का नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करने लगे हैं। इसमें हम टॉपिक नंबर 82 से लेके टॉपिक नंबर 109 तक जो है वो कवर करेंगे। इस वीडियो के साथ ही हमारे फाइनल टर्म के तमाम लेक्चर्स जो हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये शॉर्ट लेक्चर्स आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे फाइनल टर्म प्रिपरेशन के हवाले से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक 82 के साथ, जो कि है मेथड्स ऑफ डेवलपिंग क्रिएटिविटी। क्रिएटिविटी डेवलप करने के लिए ना सबसे पहला तरीका ये है कि बच्चों से मीनिंगफुल क्वेश्चंस पूछे जाएं, जैसे आसमान नीला क्यों है या लहरें समंदर में क्यों होती हैं। इस तरह के मीनिंगफुल क्वेश्चंस जो हैं बच्चों से किए जाएं ताकि उनकी क्यूरियोसिटी जो है ना वो बढ़े और इमेजिनेशन स्ट्रॉन्ग हो। बच्चों में डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस होती हैं जो टाइम के साथ डेवलप हो सकती है, इसलिए पेरेंट्स और टीचर्स को चाहिए कि बच्चों को हर टाइप की एक्टिविटी का मौका दें ताकि उनकी नेचुरल एबिलिटी जो है ना वो सामने आए। बच्चे नेचुरली क्यूरियस होते हैं, इसलिए उन्हें आर्ट, कल्चर, लिटरेचर, एनवायरनमेंट जैसे टॉपिक्स पर बात करके एक्सप्लोर करने का मौका देना चाहिए। क्रिएटिविटी आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग से डेवलप होती है, इसलिए डिजिटल गैजेट्स का टाइम कम और क्रिएटिव गेम्स, रीडिंग, ड्राइंग, फ्री टाइम ये ज़्यादा देना जो है वो ज़रूरी है बच्चों के लिए। रीडिंग थिंकिंग को स्ट्रॉन्ग करती है, इमेजिनेशन को ग्रो करती है। बच्चों को फ्री एक्सप्लोर करने देना चाहिए, ज़्यादा रिवॉर्ड्स देने से क्रिएटिविटी कम हो जाती है, इसलिए इंट्रिंसिक मोटिवेशन को प्रमोट करना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं टॉपिक 83 की तरफ, जो कि है थ्योरीज ऑफ क्रिएटिविटी। इसमें हम ओवरव्यू लेंगे थ्योरीज का और साथ ही साइको एनालिटिकल थ्योरी के बारे में भी जानेंगे। ठीक है, क्रिएटिविटी पर 5 मेजर थ्योरीज जो हैं वो दी गई हैं। 5 थ्योरीज ये हैं: साइको एनालिटिकल थ्योरी, मेंटल इलनेस थ्योरी, साइकोटिसिज्म थ्योरी, एडिक्शन थ्योरी और ह्यूमनिस्टिक थ्योरी। साइको एनालिटिकल थ्योरी के मुताबिक लोग मुश्किल हालात, इमोशनल स्ट्रेस या सप्रेस्ड इमोशंस की वजह से क्रिएटिव बन जाते हैं। जब इंसान ट्रॉमा, टेंशन या इमोशनल पेन से गुजरता है तो वो अपनी क्रिएटिविटी को एक्सप्रेशन के ज़रिए बनाता है। मतलब क्रिएटिविटी उनके लिए इमोशनल रिलीज और प्रॉब्लम सॉल्विंग का टूल बन जाती है। ठीक है, ये साइको एनालिटिकल थ्योरी है। फिर हमारे पास आती है मेंटल इलनेस थ्योरी एंड साइकोटिसिज्म थ्योरी। तो मेंटल इलनेस थ्योरी कहते हैं कि क्रिएटिविटी का रिलेशन किसी न किसी लेवल की मेंटल डिस्टर्बेंस से होता है, जैसे बाइपोलर डिसऑर्डर या शिज़ोफ्रेनिया, मैनिक डिप्रेसिव डिसऑर्डर या मूड स्विंग्स वगैरह। ये थ्योरी जो है वो मानती है कि इमोशनल हाइज एंड लोज क्रिएटिव थिंकिंग को स्टिमुलेट करते हैं। ठीक है, साइकोटिज्म थ्योरी जो है इसके मुताबिक हर क्रिएटिव इंसान में कुछ साइकोटिक टेंडेंसीज होती हैं जो उनकी क्रिएटिविटी का बेस बनती हैं और इसी वजह से क्रिएटिविटी को कभी-कभी मैडनेस से लिंक किया जा रहा होता है। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं टॉपिक 85 की तरफ, जो कि है एडिक्शन थ्योरी एंड ह्यूमनिस्टिक थ्योरी। तो एडिक्शन थ्योरी कहती है कि अल्कोहल और ड्रग्स जैसी एडिक्शन कभी-कभी क्रिएटिविटी को ट्रिगर कर सकती है, लेकिन क्रिटिक्स कहते हैं कि असल कॉज एडिक्शन नहीं बल्कि डिप्रेशन और इमोशनल प्रॉब्लम्स होती हैं। ठीक है, ह्यूरिस्टिक थ्योरी बिल्कुल डिफरेंट व्यू देती है। इसके मुताबिक इंसान की 6 बेसिक नीड्स होती हैं और जब ये नीड्स फुलफिल हो जाती हैं तो इंसान सेल्फ रियलाइजेशन तक पहुंचता है और नेचुरली क्रिएटिव हो जाता है। इस थ्योरी के मुताबिक क्रिएटिविटी ग्रोथ का नेचुरल पार्ट है और एनवायरनमेंट से ज़्यादा इनर पोटेंशियल पर डिपेंड करता है। टॉपिक 86 की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है डेवलपमेंटल सीक्वेंसेस ऑफ क्रिएटिव आर्ट। तो क्रिएटिव आर्ट का मतलब है ओरिजिनलिटी, इमेजिनेशन और इन्वेंटिवनेस, इसके साथ क्रिएट करना। और इसमें आर्ट, डांस, ड्रामा, पोएट्री और म्यूज़िक जो है ये शामिल हैं। जब बच्चा कलर्स मिक्स करता है, ड्रामा क्रिएट करता है या बीट्स काउंट करता है तो उसकी क्रिएटिविटी जो है वो डेवलप
ہو رہی ہوتی ہے. کریٹیو آرٹس فزیکل ایموشنل اور مینٹل ڈیولپمنٹ میں بہت ہیلپ کرتے ہیں کیونکہ پینٹنگ کٹنگ اور گلوئنگ فائن موٹر اسکلز ڈیولپ کرتے ہیں, جبکہ ڈانس جمپنگ اور کلیپنگ جو ہے یہ گراس موٹر اسکلز کو امپروو کرتے ہیں. کریٹیو ایکٹیویٹیز پرابلم سالونگ کانفیڈینس اور انوویشن کو ڈیولپ کرتی ہیں اور بچوں کو رسک فری ایکسپلوریشن کا موقع دیتی ہیں جو ان کی پرسنالٹی کو اسٹرانگ بناتا ہے. ٹھیک ہے, آگے ہم بات کرتے ہیں فائن موٹر اسکلز پہ. فائن موٹر اسکلز وہ اسکلز ہوتی ہیں جو چھوٹے مسلس کا یوز کرتی ہیں, جیسے فنگرز اور ہینڈس کا. فار ایگزامپل رائٹنگ, گراسپنگ, ڈرائنگ, اسپون یوز کرنا, یہ سب جو ہے فائن موٹر اسکل میں آتا ہے. یہ اسکل ہینڈ آئی کوآرڈینیشن پر ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہیں. اس میں گرپ کنٹرول, آبجیکٹ مینیپولیشن اور فنگر کی پریسیشن شامل ہوتی ہے. فائن موٹر اسکلز بچوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں کیونکہ یہ رائٹنگ, ڈریسنگ اور اسکول ٹاسک میں ڈائریکٹلی ہیلپ کر رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, فیزز آف فائن موٹر اسکل ڈیولپمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. تو فائن موٹر اسکل ڈیولپمنٹ پیدائش سے اسٹارٹ ہوتی ہے اور 3 ماہ میں نا جو بیبی ہے وہ ہینڈز موو کرتا ہے, 3 سے 6 ماہ میں وہ آبجیکٹس ٹرانسفر کرتا ہے. ٹھیک ہے, 6 سے 9 ماہ میں گراسپ ڈیولپ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, وہ اس کی اپنی مٹھی بند کرتا ہے, چیزوں کو پکڑتا ہے, یہ اس کی ڈیولپ ہوتی ہے. 9 to 12 months میں پیج ٹرن کرنا جو ہے وہ اس کو آ جاتا ہے. 12 to 18 months میں بلاکس سے وہ ٹاور بناتا ہے اور اسکریبل اسٹارٹ کر دیتا ہے. 2 سال میں جو ہے وہ ڈور نابس یوز کرتا ہے, دروازہ کھول بند کر لیتا ہے نوب یوز کرتے ہوئے. ٹھیک ہے, 3 سال میں سرکل ڈرا کرتا ہے. 4 سے 5 سال میں جو ہے وہ فوک یوز کرنا اسٹارٹ کر دیتا ہے اور پینسل گراسپ جو ہے نا وہ امپروو ہوتی ہے. اور 6 سال تک پزل سالو سیزر کا جو یوز ہے وہ پراپرلی کرنا اسٹارٹ کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, اگر کوئی بچہ ڈیلے شو کرے تو آکوپیشنل تھراپی ہیلپ فل ہوتی ہے. ایکٹیویٹیز جیسے بلاکس, کرافٹس اور ٹانگز یوز کرنا فائن موٹر اسکلز کو امپروو کرتا ہے. ٹھیک ہے جی, اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں ٹاپک 89 کی طرف جو کہ ہے ویز ٹو امپروو فائن موٹر اسکلز. تو فائن موٹر اسکلز امپروو کرنے کے لیے 10 افیکٹو ٹیکنیکس ہیں. ٹھیک ہے, پلے ڈو سے اسکویزنگ مسل جو ہیں وہ اسٹرانگ ہوتے ہیں. پزلز پنسر گراسپ ڈیولپ کرتی ہیں. ڈرائنگ اور پینٹنگ جو ہے وہ ہینڈ کنٹرول امپروو کری ہوتی ہیں. ٹانگز یا ٹویزرز نا یوز کرنا فنگر اسٹرینتھ بڑھاتا ہے. سیزر سے کٹنگ جو ہے وہ کوآرڈینیشن کو امپروو کرتی ہے. بات ٹائم پورنگ ایکٹیویٹیز سینسری اور موٹر دونوں ڈیولپ کر رہی ہوتی ہیں. سینڈ پلے جو ہے وہ کریٹیو اور ٹیکٹائل اسکلز ڈیولپ کرتا ہے. لیگوز جو ہیں یا بلاکس جو ہیں یہ بلڈنگ کوآرڈینیشن اور پرابلم سالونگ امپروو کرتے ہیں بچے کی. ٹھیک ہے, آئی ڈراپر ایکسپیریمنٹس ہینڈ کنٹرول اسٹرانگ کرتے ہیں اور تھریڈنگ یا لیسنگ سے فنگرز کی پریسیشن جو ہے وہ بڑھتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ 9 ویز تھے فائن موٹر اسکلز کو امپروو کرنے کے لیے. اس کے بعد ہم اگلے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں جو کہ ہے گراس موٹر اسکلز. گراس موٹر اسکلز وہ اسکلز ہوتی ہیں جو لارج مسلس کا یوز کرتی ہیں, جیسے واکنگ, رننگ, جمپنگ, کلائمبنگ اور ککنگ. یہ اسکلز باڈی کوآرڈینیشن اور فزیکل اسٹرینتھ ڈیولپ کرتی ہیں. ہر بچہ اپنی پیس سے ڈیولپ کرتا ہے, لیکن اگر ڈیلے ہو تو فزیکل یا آکوپیشنل تھراپی کی ضرورت ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, تھروئنگ اور کیچنگ بال نا گراس موٹر کے ساتھ آئی ہینڈ کوآرڈینیشن کو بھی ڈیولپ کر رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, فیزز آف گراس موٹر اسکل ڈیولپمنٹ دیکھتے ہیں. تو گراس موٹر ڈیولپمنٹ ایج وائز ہوتی ہے. جیسے 3 سے 6 ماہ میں نا بچہ رول کرتا ہے اور ہیڈ سپورٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, 6 سے 12 ماہ میں وہ کرال کرنے لگ جاتا ہے اور کھڑے ہونے کی کوشش کرتا ہے. 1 سال میں وہ سیڑھیاں چڑھنا شروع کر دیتا ہے. 2 سال میں جمپنگ وہ اسٹارٹ کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, 3 سال میں ٹرائی سائیکل چلانا شروع کر دیتا ہے. 4 سال میں اسموتھلی رن کرنا اسٹارٹ کر دیتا ہے اور 5 سال میں ہاپنگ, جمپنگ جیکس اور اسٹیئر کوآرڈینیشن جو ہے وہ پراپرلی جو ہے ڈیولپ ہو جاتی ہے پھر بچے کی. یہ مائلسٹونز بچے کی فزیکل ڈیولپمنٹ کو شو کر رہے ہوتے ہیں.
ٹھیک ہے. گروس موٹر اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے ٹائم لائن کو بھی دیکھ لیتے ہیں کہ ہر بچہ اپنی اسپیڈ سے ہی ڈیولپ کرتا ہے، جیسے ہم نے پہلے بھی بات کی. جنرل ٹائم لائن کے مطابق کیا ہے کہ 3 سے 4 ماہ میں نا اپنا سر اٹھانا وہ شروع کرتا ہے. ٹھیک ہے. 6 ماہ میں وہ رولنگ اسٹارٹ کر دیتا ہے، کروٹیں لینا شروع کر دیتا ہے. 7 ماہ میں وہ بیٹھنا شروع کر دیتا ہے. 8 سے 9 ماہ کا ہوتا ہے تو وہ کرالنگ اسٹارٹ کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. 12 سے 18 منتھس میں نا بچہ واکنگ اسٹارٹ کر دیتا ہے، اپنے فرسٹ اسٹیپ وہ لے چکا ہوتا ہے. 2 سال میں وہ بھاگنا، کودنا، دوڑنا شروع کر دیتا ہے. اور 3 سال میں سیڑھیاں چڑھنا، کلائمبنگ، ککنگ اور ٹپ ٹو واکنگ وغیرہ جو ہے وہ بچے میں ڈیولپ ہو جاتی ہے. یہ اسکلز ایک دوسرے پر بلڈ کرتی ہیں، اس لیے اگر پہلی اسکل ویک ہو تو نیکسٹ اسکل جو ہے وہ بھی ڈیلے ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے جی. سائیکولوجیکل اور سوشل لرننگ کی طرف بڑھتے ہیں، جو کہ ہمارا ٹاپک 93 ہے. تو دیکھیں سائیکولوجسٹ لرننگ کو ڈیفائن کرتے ہیں کہ لرننگ وہ ریلیٹیولی پرماننٹ بیہیویئرل چینج ہے جو ایکسپیرئنس اور پریکٹس سے آتا ہے، جبکہ صرف گروتھ یا میچورٹی سے آنے والی چینج لرننگ نہیں ہوتی. لرننگ میں 3 امپورٹنٹ ایلیمنٹس ہوتے ہیں: بیہیویئر چینج ہونا، ایکسپیرئنس یا پریکٹس سے ہونا، اور یہ چینج لانگ ٹرم ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. سائیکولوجی آف آرٹ ایک فیلڈ ہے جو کریٹیوٹی اور آرٹسٹک اپریسیشن کو سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے اسٹڈی کرتی ہے. اور اس کا گول جو ہے وہ یہ ہوتا ہے سمجھنا کہ آرٹ انسان کے ایموشنز، تھنکنگ اور بیہیویئر پر کیا امپیکٹ ڈالتا ہے. ٹھیک ہے. آرٹ کے پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں سائیکولوجیکل ایفیکٹ ہو سکتے ہیں. سائیکولوجی آف آرٹ کا لنک فلسفی، آرٹ ہسٹری اور اسٹیٹک سے بھی ہوتا ہے. اسی سے آرٹ تھراپی ڈیولپ ہوئی، جو ڈیکیڈز پہلے ریہیبلیٹیشن پروگرامز میں رائٹنگ، میوزک، پینٹنگ جیسی ٹیکنیکس کے تھرو اسٹریس، انگزائٹی کم کرنے اور کریٹیوٹی ڈیولپ کرنے کے لیے یوز ہونے لگی. آرٹ تھراپی کا فوکس کریٹیوٹی ڈیولپمنٹ اور ایموشنل ریلیف ہوتا ہے، اور یہ کلاسیکل سائیکولوجیکل تھیوریز پر بیسڈ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. آگے بڑھتے ہیں ہم سائیکولوجیکل لرننگ کے بینیفٹس کی طرف. ایکسپرٹس نے ڈسکور کیا ہے کہ پینٹنگ اور آرٹ ڈوپامین ریلیز کرتے ہیں جو ریوارڈ فیلنگ دیتا ہے، اور اینڈورفنز ریلیز ہوتے ہیں جو ویل بینگ کا احساس جو ہے وہ دے رہے ہوتے ہیں، بالکل ایکسرسائز کی طرح. جب کوئی آرٹ ورک کمپلیٹ ہوتا ہے تو انسان کو خوشی فیل ہوتی ہے. ٹھیک ہے. آرٹ سائیکولوجی کے بینیفٹس میں سوشل اسکلز کی ڈیولپمنٹ، اسٹریس اور انگزائٹی کا ریلیز، سائیکولوجیکل ویل بینگ، بیہیویئر کنٹرول اور سب کانشیس مائنڈ کو سمجھنے کا موقع جو ہے نا وہ شامل ہے. اس لیے آرٹ لرننگ جو ہے وہ صرف کریٹیوٹی نہیں ہے بلکہ مینٹل ہیلتھ کے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں جو کہ ہے سوشل لرننگ. سوشل لرننگ کا مطلب ہے دوسروں کے بیہیویئر کو آبزرو کر کے سیکھنا. یہ لرننگ انڈیویجول لیول سے سوسائٹی لیول تک ہو سکتی ہے، اور پیئرس کے انٹریکشن سے، یعنی کہ دوستوں کے انٹریکشن سے ڈیولپ ہوتی ہے. لرننگ کا پروسیس آبزرویشن سے اسٹارٹ ہوتا ہے، پھر انفارمیشن پروسیس ہوتی ہے، اور پھر بیہیویئر اڈاپٹ ہوتا ہے. ہائیسٹ لیول تب ہوتا ہے جب لرنر بیہیویئر کو سمبلکلی، جیسے ورڈز، امیجز یا لیبلز میں آرگنائز کر کے پریکٹس کرتا ہے. صحیح ہے. لوگ وہ بیہیویئر اڈاپٹ کرتے ہیں جو ان کے لیے ویلیوبل ریزلٹ دے، اور وہ ماڈل فالو کرتے ہیں جو ان جیسا ہو یا ایڈمائرڈ ہو. ٹھیک ہے. ٹی وی کمرشل، اسپورٹس میچز اور سوشل میڈیا اسٹرانگ ایگزامپلس ہیں جہاں لوگ آبزرو کر کے سوچ اور بیہیویئر جو ہے وہ اپنا چینج کرتے ہیں. ٹھیک ہے. سوشل لرننگ کے بینیفٹس کی بات کرتے ہیں تو سوشل لرننگ انٹریکشن کو پروموٹ کرتی ہے اور لرننگ کو ایزیئر بناتی ہے. اس سے اسٹوڈنٹس کو اپنی لرننگ پر کنٹرول ملتا ہے. اس کے بینیفٹس میں ڈس انگیج لرننگ کا انگیجمنٹ بڑھتا ہے، سیلف آرگنائزیشن اسکلز ڈیولپ ہوتی ہیں، کولیبوریشن امپروو ہوتی ہے، اور ایسے اسکلز ڈیولپ ہوتی ہیں جو فیوچر ورک پلیس میں یوزفل ہوتی ہیں. ٹھیک ہے جی. آگے بڑھتے ہیں ٹاپک 97 کی طرف جو کہ ہے ٹیچنگ آرٹ. تو 21 سینچری میں اسٹوڈنٹس سائنس، ٹیکنالوجی، میڈیا اور گلوبلائزیشن کے انوائرمنٹ میں پیدا ہو رہے ہیں، اس لیے ٹیچنگ آرٹ میں میکرو ڈسپلن، ہسٹری، فلسفی، سائنس، ریلیجن اور مائکرو ڈسپلن
माइक्रो डिसिप्लिन में आता है क्वांटम फिजिक्स, जेनेटिक्स, न्यूरो साइंस, ठीक है। इन दोनों के अवेयरनेस जो है ना वो ज़रूरी है। आर्ट इंडिविजुअल एक्ट है जो दुनिया को इन्फ्लुएंस कर सकता है और इससे फिलॉसफी ऑफ आर्ट, साइकोलॉजी ऑफ आर्ट, हिस्ट्री ऑफ आर्ट डीपली कनेक्टेड है। टीचिंग स्ट्रेटजीज में मॉडलिंग आर्टिस्ट थिंकिंग, जैसे टीचर खुद प्रोसेस शो करे ना, ये रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिस, इसमें डिस्कशन, स्केच बुक, सेल्फ रिफ्लेक्शन या ओपन एंडेड इन्वेस्टिगेशन। ओपन एंडेड इन्वेस्टिगेशन में आता है एसेंशियल क्वेश्चन से लर्निंग करना, ठीक है। मटेरियल एक्सप्लोरेशन, टूल्स और आइडियाज़ वगैरह को एक्सप्लोर करवाना। कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट्स जैसे इंटरडिसिप्लिनरी लर्निंग, ठीक है, कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट्स होते हैं। और प्रोसेस और प्रोडक्ट दोनों को इक्वल इम्पोर्टेंस देना, ये सारी चीज़ें जो है वो टीचिंग आर्ट में शामिल है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं न्यू टीचिंग मेथड एंड लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स की तरफ। तो न्यू टीचिंग मेथड का ऑब्जेक्टिव स्टूडेंट में आर्टिस्टिक जीनियस और स्किल्स को डेवलप करना है, जिसमें आर्टिस्ट, प्रोडक्ट और व्यूअर के रिलेशन को समझना ज़रूरी है। लर्निंग प्रोसेस स्टूडेंट्स को अपने विजन डेवलप करने का मौका देते हैं और रियल वर्ल्ड एक्सपीरियंसेस से कनेक्ट करते हैं। मेकिंग आर्ट का प्रैक्टिस एनालिटिकल थिंकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग को डेवलप करता है। फील्ड स्पेसिफिक नॉलेज में स्टूडेंट्स को लाइन, कलर, टेक्सचर, स्पेस जैसे फॉर्मल प्रॉपर्टीज, कॉम्पोजिशन रूल्स, मल्टीपल मीडिया टेक्निक्स और आर्ट हिस्ट्री समझना सिखाया जाता है, ठीक है। क्रिटिकल थिंकिंग में कल्चरल फ्रेमवर्क्स, स्ट्रेंथ और वीकनेसेस एनालाइज करना, लेयर्ड मीनिंग्स में साइकोलॉजी, पॉलिटिक्स, स्पिरिचुअलिटी, इनको समझना और व्यू पॉइंट्स आर्टिकुलेट करना शामिल होता है। एप्लीकेशन ऑफ आर्ट में स्टूडेंट्स अपना स्टाइल डेवलप करते हैं, एक्सपेरिमेंटेशन करते हैं, एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज करते हैं और आर्ट मूवमेंट्स को एक्सप्लेन करना सीखते हैं, ठीक है। फिर हम आगे बढ़ते हैं टॉपिक 99 की तरफ, जो कि है मेंटल हायरार्की। आर्ट का प्रोसेस 3 लेवल पर बेस है। पहले आर्टिस्ट के माइंड में आइडिया आता है, एक्ट ऑफ क्रिएशन जिसे कहते हैं। फिर वही आइडिया जो है वो आर्ट वर्क की शेप लेता है, सही, वो आर्ट वर्क बन जाता है और फिर व्यूअर उसको एक्सपीरियंस और इंटरप्रेट करता है, ठीक है। एक्सपीरियंस बाय व्यूअर जिसको कहा जाता है, यानी कि सबसे पहले क्या है कि क्रिएशन हुई, देन आर्ट वर्क और फिर एक्सपीरियंस बाय व्यूअर आ गया। इस प्रोसेस को समझने के लिए मेंटल फंक्शंस और मेंटल कैपेबिलिटीज को समझना ज़रूरी होता है, जो क्रिएटिविटी और आर्टिस्टिक एक्सपीरियंसेस को कंट्रोल करती हैं, ठीक है। इसके बाद जो है आता है इंडिपेंडेंट थिंकिंग। तो डेमोसियल मॉडल के मुताबिक मेंटल फंक्शन जो है वो मेंटल कैपेबिलिटीज़ को डेवलप करते हैं और मेंटल कैपेबिलिटीज़ जो है वो आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ को डेवलप करती हैं, सही है। इसमें 7 प्रिंसिपल्स बताए गए हैं, जिसमें क्यूरोसिटी और इंडिपेंडेंट थिंकिंग सेंट्रल रोल प्ले करते हैं। क्यूरोसिटी का मतलब है लाइफ के बारे में कंटिन्यूसली सीखने की स्ट्रॉन्ग डिज़ायर, और इंडिपेंडेंट थिंकिंग का मतलब है नॉलेज को एक्सपीरियंस के थ्रू टेस्ट करना, मिस्टेक्स से सीखना और परसिस्टेंस डेवलप करना, ठीक है जी। इसके बाद जो है हम टॉपिक 101 की तरफ बढ़ते हैं, 4 स्टेप्स ऑफ टीचिंग इन 21st सेंचुरी। तो 21st सेंचुरी टीचिंग एक 4 स्टेप प्रोसेस है। पहले सोर्स को अपग्रेड करना जो आर्ट प्रोड्यूस करता है, ठीक है, स्टूडेंट माइंडसेट यानी कि। फिर सोर्स को चेंज करके वर्क को मॉनिटर करना, फिर आर्ट वर्क और सोर्स दोनों को एनालिसिस और असेसमेंट करना, और फाइनली टीचर का अपनी नॉलेज और अप्रोच को कंटिन्यूसली इवॉल्व करना, ठीक है। तो ये स्टेप्स हैं आर्ट टीचिंग के लिए। इसके बाद आती हैं टीचिंग स्ट्रेटजीज एंड टीचिंग आर्टिस्ट। तो स्टोन और मॉरिस के मुताबिक टीचिंग स्ट्रेटजी एक जनरलाइज्ड प्लान होता है, जिसमें ऑब्जेक्टिव्स, कंटेंट, टास्क, बिहेवियर चेंज, स्टूडेंट के इंटरेस्ट और नीड्स जो हैं ये इंक्लूड होते हैं। टीचिंग आर्टिस्ट प्रोफेशनल आर्टिस्ट होता है जो टीचिंग के साथ अपनी आर्ट स्किल्स इंटीग्रेट करता है। टीचर्स जो हैं वो ब्रेनस्टॉर्मिंग स्ट्रेटजी यूज़ कर सकते हैं, जिससे स्टूडेंट्स फ्रीली आइडियाज़ जनरेट करते हैं बिना जजमेंट के, जो क्रिएटिविटी और क्रिटिकल थिंकिंग दोनों को प्रमोट करता है, ठीक है जी। इसके बाद हम बढ़ते हैं टाइप्स ऑफ टीचिंग स्ट्रेटजीज की तरफ।
तो ब्रेन स्टॉर्मिंग में स्टूडेंट्स फ्रीली आइडियाज़ शेयर करते हैं, कॉन्फ्रेंस में टीचर्स और स्टूडेंट प्रोग्रेस डिस्कस करते हैं, कोऑपरेटिव लर्निंग में ग्रुप मिलकर आर्ट वर्क क्रिएट करता है, जिसमें जॉनसन जॉनसन्स के 5 एलिमेंट्स इंपॉर्टेंट हैं: पॉजिटिव इंटरडिपेंडेंस, फेस टू फेस इंटरेक्शन, अकाउंटेबिलिटी, सोशल स्किल्स और ग्रुप प्रोसेसिंग। ठीक है, ये 5 एलिमेंट्स हैं जॉनसन एंड जॉनसन्स के जो कि इंपॉर्टेंट है। डिस्कशन मेथड ओपन एंडेड थिंकिंग को प्रमोट करता है, जैसे पैनल डिस्कशन होती है, फॉर्मल इनफॉर्मल डिस्कशन या पार्लियामेंट्री टाइप्स आप कह रहे हैं। ठीक है, एक्सपेरिमेंटिंग हैंड्स ऑन लर्निंग देता है और कॉन्क्रीट और एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स को कनेक्ट करता है। सही है। फोकस्ड एक्सप्लोरेशन में स्टूडेंट्स इंडिपेंडेंटली मटेरियल एक्सप्लोर करते हैं टीचर की गाइडेंस के साथ। गाइडेड एक्टिविटी में टीचर प्रॉम्प्ट्स और क्वेश्चन से थिंकिंग एक्सटेंड करता है। थिंक पेयर शेयर में पहले इंडिविजुअल सोचता है, फिर पेयर में डिस्कस करता है और फिर क्लास में शेयर करता है। ठीक है, तो ये टाइप्स ऑफ टीचिंग स्ट्रेटजीज हैं। इसके बाद हम टॉपिक 104 की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है इवैल्यूएशन ऑफ आर्ट। आर्ट इवैल्यूएशन का मतलब सिर्फ लाइक डिसलाइक नहीं, बल्कि ये एक्सप्लेन करना होता है कि हम किसी आर्ट वर्क को क्यों पसंद या नापसंद करते हैं। सही है। इवैल्यूएशन में ऑब्जेक्टिव फैक्ट्स जैसे कॉन्टेक्स्ट और आर्ट वर्क की इंफॉर्मेशन और सब्जेक्टिव ओपिनियन दोनों ही शामिल होते हैं। इवैल्यूएशन का मोस्ट इम्पॉर्टेंट मेथड जो है ना 4 स्टेप प्रोसेस है। 4 स्टेप क्या है? डिस्क्रिप्शन, एनालिसिस, इंटरप्रिटेशन और जजमेंट। ठीक है, तो ये आर्ट इवैल्यूएशन के 4 स्टेप्स हैं। जितनी ज्यादा इंफॉर्मेशन होगी उतनी बेहतर इवैल्यूएशन हो सकेगी। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं टॉपिक 105 की तरफ, जो कि है डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन का मतलब सिर्फ ऑब्जेक्टिव बताना कि आर्ट वर्क में क्या नज़र आ रहा है, जैसे आर्ट वर्क का फॉर्म कि वो पेंटिंग है या स्कल्पचर है, और उसका मीडियम कि वो पेंट है, उसका मीडियम या क्ले है, साइज, शेप, लाइन, कलर्स, टेक्सचर्स, कॉम्पोजिशन, डेट और कॉन्टेक्स्ट। ठीक है, तो ये ऑब्जेक्टिव्स बताना जो है डिस्क्रिप्शन है। इस स्टेज पर ओपिनियन नहीं दिया जाता। क्वेश्चन जैसे आर्टिस्ट का नाम क्या है, कब बना, क्या ऑब्जेक्ट्स हैं, क्या कलर्स हैं, क्या मूड है, ये सब डिस्क्रिप्शन में आते हैं। इसके बाद टॉपिक 106 की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है एनालिसिस। एनालिसिस में हम देखते हैं कि आर्टिस्ट ने एलिमेंट्स ऑफ आर्ट क्या है? लाइन, कलर, टेक्सचर, लाइट, स्पेस, मूवमेंट। ठीक है, ये एलिमेंट्स ऑफ आर्ट है। और प्रिंसिपल्स ऑफ डिजाइन। प्रिंसिपल ऑफ डिजाइन क्या है? हम मिड टर्म में वैसे इन डिटेल पढ़ चुके हैं, रिपीट कर देती हूँ आपके लिए। प्रिंसिपल ऑफ डिजाइन है बैलेंस, यूनिटी, हार्मनी। ठीक है, इनको कैसे यूज किया? ठीक है, एनालिसिस में हम क्या देख रहे होते हैं कि आर्टिस्ट ने एलिमेंट ऑफ आर्ट और प्रिंसिपल ऑफ डिजाइंस को कैसे यूज किया। इसमें सब्जेक्ट मैटर, कॉम्पोजिशन, पर्सपेक्टिव, प्रोपोर्शन, मीडियम का इफेक्ट और इमोशनल रिएक्शन एनालाइज की जा रही होती है। मतलब डिस्क्रिप्शन से आगे जाकर टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग जो है वो डेवलप होती है एनालिसिस में। ठीक हो गया जी। इसके बाद आता है इंटरप्रिटेशन। इंटरप्रिटेशन आर्ट क्रिटिक का वो हिस्सा होता है जो ज़्यादा सब्जेक्टिव होता है, यानी इसमें स्टूडेंट अपनी सोच, समझ और फीलिंग का यूज़ करता है। इस स्टेज पर हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि आर्टिस्ट का मैसेज क्या था, आर्ट वर्क का मतलब क्या हो सकता है और वो हमें पर्सनली क्या फील करवाता है। स्टूडेंट को सोचना चाहिए कि ये आर्ट वर्क उसकी ज़िंदगी से कैसे रिलेट करता है, इसे देखकर कौन सी इमोशन पैदा होती है और क्या इसमें कोई सिंबल्स या हिडन मीनिंग्स मौजूद हैं। सही है। इंटरप्रिटेशन के लिए मुख्तलिफ मॉडल्स यूज़ किए जा सकते हैं, जैसे हिस्टोरिकल के आर्ट वर्क की हिस्ट्री और ओरिजिन क्या है, सिंबलिक सिंबल्स का रोल क्या है, कल्चरल का क्या असर है, एनवायरमेंटल माहौल का क्या इम्पैक्ट है, फंक्शनलिस्ट ऑब्जेक्ट का यूज़ और स्ट्रक्चरलिस्ट के बनावट का तरीका क्या है, बिहेवियरिस्ट सोसाइटी के बिहेवियर से लिंक करना, कम्युनिटी के लोगों के कॉमन व्यू पॉइंट्स उसके बारे में क्या है, इकोनॉमिकल, साइकोलॉजिकल और पैटर्नेज। फेमस स्कॉलर एरविन नॉफ्स्की ने इंटरप्रिटेशन को 3
لیول میں سمجھایا. پہلا لیول سمپل پہچان کی فیملیئر چیزوں کی آئیڈینٹیفیکیشن. دوسرا آئیکونوگرافی جہاں سمبلس کو تھیم اور کانسیپٹ سے جوڑا جاتا ہے. اور تیسرا لیول ہے آئیکونولوجی جہاں آرٹ ورک کا گہرا انٹرنسک میننگ سمجھا جاتا ہے جو نیشن، پیریڈ، کلاس، ریلیجن اور فلسفی کو ریفلیکٹ کرتا ہے. بیرٹ کے پرنسپلز آف انٹرپریٹیشن کے مطابق ہر آرٹ ورک جو ہے وہ کسی اباؤٹنس پر ہوتی ہے اور انٹرپریٹیشن ضروری ہوتی ہے. کچھ انٹرپریٹیشنز بہتر ہوتی ہیں، فیلنگز گائیڈ کرتی ہیں. ایک ہی آرٹ ورک کی ملٹیپل انٹرپریٹیشنز ہو سکتی ہیں اور انٹرپریٹیشن کو کوہرنس، لاجک اور ایویڈنس پر جج کیا جا سکتا ہے. آرٹ ورک کا میننگ ویئر کے لیے ڈفرینٹ ہو سکتا ہے اور اچھی انٹرپریٹیشن وہ ہوتی ہے جو ویئر کو خود دیکھنے، سوچنے اور سمجھنے پر مجبور کر دے. ٹھیک ہے جی، اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں ججمنٹ کی طرف. ججمنٹ میں ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ آرٹ ورک ویلیبل ہے یا نہیں، کس بیسس پر ہے، کیا سوشل امپیکٹ ہے، کیا ایموشن اراؤز کرتا ہے. ججمنٹ کرائٹیریا ایویڈنس اور فائنل اوپینین پر بیسڈ ہوتا ہے. تھیوریز میں امیٹیشنلزم یا ریئلزم امپورٹنٹ، اس میں ہوتا ہے فارمیلزم اور ایموشنلزم. یہ تین تھیوریز ججمنٹ میں شامل ہیں. بیوٹی، ایموشنل انٹرسٹ، انٹلیکچوئل انٹرسٹ اور ڈس انٹرسٹڈ پلیجر ججمنٹ کا پارٹ بنتے ہیں. اس کے بعد لاسٹ ٹاپک ہمارے پاس آتا ہے ٹاپک 109 ایویلویشن آف پرفارمنگ آرٹس. تو جارج گیڈمر نے ٹروتھ اینڈ میتھڈ، یہ 1989 ان کا ایرا ہے، اس میں ایکسپلین کیا کہ پرفارمنس کا اسٹیٹک امپیکٹ پریزنس، شیئرنگ، سیلف فرگیٹفلنس، کنٹمپرینٹی اور ایبسولوٹ پریزنس سے ڈیولپ ہوتا ہے. سیلف فرگیٹفلنس کا مطلب ہے جب ویئر پرفارمنس میں اتنا انوالو ہو جائے کہ اپنا ہوش ہی بھول جائے. ٹھیک ہے، جو پپیٹری اور ڈراما میں ایجوکیشنلی بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کنٹمپرینٹی کا مطلب ہے کہ پرفارمنس چاہے پرانی ہو لیکن پریزنٹ میں جس وقت وہ چاہو آپ دیکھ رہے ہیں وہ پرفارمنس چل رہی ہے، اس پریزنٹ میں نا فلی الائیو ہو، یہ سامنے والے کو کیچ کر کے رکھے. ٹھیک ہے، تو یہ کنٹمپرینٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، تو اس کے ساتھ ہی ہماری یہ ویڈیو یہیں مکمل ہوتی ہے اور فائنل ٹرم کے حوالے سے تمام ٹاپکس اس ویڈیو کے ساتھ ہی مکمل ہو جاتے ہیں. میں اس کے ایم سی کیوز بھی اپلوڈ کر چکی ہوں، آپ میرے چینل پہ دیکھ سکتے ہیں. تمام فائنل ٹرم کے امپورٹنٹ ایم سی کیوز میں نے شیئر کر دیے تھے. آئی ہوپ کہ یہ تمام ویڈیوز آپ کے لیے بہت ہیلپ فل رہیں گی. میری ویڈیوز کو، میرے لیکچرز کو اپنے فیلو اسٹوڈنٹ کے ساتھ آپ ضرور شیئر کریں تاکہ میکسیمم اسٹوڈنٹ تک یہ پہنچ سکے اور وہ اپنے فائنل ٹرم کی اچھی پریپریشن کر سکیں. چینل اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اسے لازمی سبسکرائب کر لیں اور میری یوٹیوب فیملی کا پارٹ بنیں. اگر آپ کے کوئی ڈاؤٹس، کوئی سوال یا اگر کوئی فیڈ بیک ہو تو آپ ضرور مجھ سے کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے گا. انشاءاللہ تعالی میں اپنے نیکسٹ لیکچر کے ساتھ جلد حاضر ہوں گی. تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.